अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर आफियत से होंगे। उम्मीद करती हूँ मैं भी खैर आफियत से हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से ही। और व्यूवर्स, मैं अभी अपने बिस्तर में हूँ। मैं सो रही थी बिकॉज़ तबीयत ठीक नहीं है और बहुत सर्दी ज़ुकाम हो गए थे। और क्या कहूँ, सर्दी ज़ुकाम होने से इंसान एकदम रेस्टलेसनेस से फील करने लगते हैं और पल में ठीक हो जाते हैं, फिर पल में बीमार हो जाते हैं। तो इसके लिए कोई ऐसा पर्टिकुलर दवाई तो होती नहीं है। तो मैंने रात को बॉडी एकिंग हो रही थी, बहुत दर्द हो रहा था, तो मैंने डोलो 650 खाया। उससे मुझे रिलीफ मिली और मैं बस सो गई। और कफ सिरप था, उससे नींद बहुत आई। फिर मैंने हस्बैंड जी से पूछा तो क्यों ऐसा, उन्होंने कहा कि यही तो बात है, क्योंकि नींद में रिलैक्स हो जाओगे। तो चलो कोई बात नहीं, मैंने ली थी एक टेबल स्पून, उससे नींद बहुत आई थी। चलो ये सब तो हो गया। तो अभी मैं बिस्तर में ही हूँ, क्योंकि विंटर है ना, मुझे बहुत ठंड लग रही थी और सब पानी वानी सब जम रहे हैं। और गर्म पानी से तो धोती हूँ सब कुछ, लेकिन फिर भी ठंडे पानी का इस्तेमाल ज़्यादा होते हैं, तो हाथ तो मेरे गए काम से। लेकिन कोई नहीं, हर हाल में शुक्र करना है, क्योंकि आगे 2025 में हो सकता है बहुत क्रूशल गर्मी हो, तो उस टाइम हम इस टाइम को याद करेंगे। तो इसीलिए इस मोमेंट को हम प्रिजर्व करके रखेंगे अपने दिल में, क्योंकि दिल का तो मसला होता है ना, जैसे नियत का मसला होता है। नियत पर ही दार मदार होते हैं, जन्नत भी जहन्नम भी। उसी तरह दिल का भी होता है। दिल में कोई बस जाए, उसे दुनिया की कोई ताकत नहीं निकाल सकते। और दिल में कोई बसना चाहे, वो हज़ार कोशिशें करके भी बस नहीं सकते हैं। सो यही दिल का मसला है। तो इसीलिए सब जगह ठंड का बहुत ही ज़्यादा लहर अभी दौड़ रहे हैं। तो उस चीज़ को सब लोग को बस सब्र और तहम्मुल से काम ले, और बाकी बस लाइफ को ब्यूटीफुल बनाइए। और मेरे दिल में तो बहुत सारे बातें हैं, बहुत मुझे कभी कभार सोचने पे मजबूर कर देते हैं, तो मैं बहुत सैड हो जाती हूँ। लेकिन मैं किसी के साथ डिस्क्लोज़ नहीं करना चाहूँगी। तो कोई है मेरा, सोचूंगी इस बारे में, है ना। बाकी बस एक दूसरे को ढेर सारा इज़्ज़त दीजिए। माँ बाप अपने बच्चों को वाकई में इंसाफ कीजिए। इंसाफ सबसे बड़ा दर्जात में से है। अगर कोई किसी को इंसाफ नहीं करेंगे, दैट इज़ नॉट गुड। मेरे हक़ में तो मैं तो क्या कहूँ, मेरा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है मेरे लिए। इसीलिए मैं दुनिया की सबसे खुशकिस्मत खुद को समझती हूँ, क्योंकि मैं ना बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत हूँ। क्योंकि मुझे दिखता है मेरे रब मेरे साथ है, क्योंकि मेरी जायज़ ख्वाहिशात को पूरे करते हैं। और मैं नाजायज़ ख्वाहिशात तो सोचती भी नहीं हूँ, चाहत भी नहीं रखती हूँ। लेकिन जो मेरी छोटी छोटी नीड्स हो, जो भी मेरा मेरा इस दुनिया में जो भी मेरे नीड्स हो ना, वो बहुत ही छोटा छोटा नीड्स मैं पसंद करती हूँ, लेकिन प्योर और साफ सुथरा। आई बिलीव इन क्लीनलीनेस एंड आई बिलीव टू लिव माई लाइफ पीसफुली। और जो भी अल्लाह की तरफ से आजमाइश होंगे, उससे बेड़ा पार करने की ख्वाहिश है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस हौसले में बहुत मुझे सुकून देते हैं। बाकी जलने वाले जलते रहें, गॉसिपर्स करते रहें, बैक बैटर्स लोग करते हैं तो करने दें। और बहुत सारे, मैं तो अपने वीडियो के वहाँ कभी जाती नहीं हूँ मेरे सब्सक्राइब कितने हुए हैं, मेरे कितने ये है वो है। मैं तो इन सब चीज़ों पे तवज्जो ही नहीं देती हूँ। और कोई मुझे कहते हैं कुछ कुछ, मतलब आपके ऐसे
بہت ایسے لوگ ہوں گے آپ سے جو جلتے ہیں، لگتا ہے، دکھتا ہے۔ میں کہتی ہوں آپ کیوں گناہ کما رہے ہو میرے لیے، اپنے قبر کو کیوں جلا رہے ہو؟ چھوڑیے نا، مجھے لوگ کیا کر رہے کیا نہیں کر رہے، آپ کیوں اس کے پیچھے پڑے ہو؟ میں ان کو یہی سے نصیحت کرتی ہوں، کیونکہ میرے ہت میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں، سامنے بہت شگری بنتے ہیں، پیٹھ پیچھے بہت ساری باتیں کرتے ہیں، لیکن مجھے انہی پہ ترس آتے ہیں، کیونکہ میرا رب تو ہمیں یہی کہتے ہیں جو آپ کے سامنے کرتا ہو عزت پیار سب کچھ، اسی پہ آپ اپنا دھیان دو۔ پیٹھ پیچھے جو بھی کہہ رہے ہیں وہ آپ کو اپنے ٹوٹی پھوٹی ثواب ہو، کچھ بھی کرتا ہو، نیک اعمال، تو وہ بھی آپ کی جھولی میں ڈال رہے ہیں۔ سو آئی بلیو ان دیٹ، مجھے پورا 100% اسی بات پہ نا اتنا یقین اور بھروسہ ہے، اور میں ایسی جیتی ہوں۔ ادروائز میں کیا بے وقوف لگتی ہوں؟ میں نہیں بے وقوف ہوں، مجھے پتہ ہے کہ کون کیسے ہے، کون میرے ساتھ کیا کر رہا ہے، کس کو مجھ سے کیا ہے۔ آئی نو ایوری تھنگ، بیکاز اللہ نے یہ جو دماغ دی ہے نا، یہ ایسے ویسے دماغ نہیں دیے ہیں۔ لوگ کمپیوٹر ہو، لوگ سائنٹسٹوں کی باتوں کو، یا لوگ ہر ایک چیز کو گوگل یہ کہتا ہے وہ کہتا ہے، مطلب ایک دم کیوریس ہو جاتے ہیں۔ لیکن اللہ نے تو ہمیں پیدائش کے ٹائم ہی اتنا بڑا جو عقل دیے ہے، تو اس عقل کو سمجھنے کی اور سوچنے کی بات ہے، اور سب کچھ سامنے صاف صاف دکھنے کو مل جائیں گے، اور جو جیسا کرے گا وہ تو بھگتے گا، اس دنیا میں بھی بھگتے گا، اور آخرت میں تو کری سزا ہوگی، پھر چاہے وہ ضعیف ہو، چاہے پھر وہ جو بھی ہو۔ اور جو باپ اپنی بیٹیوں کا حق کھائے گا، ایک غریب باپ کے پاس بھی کچھ نہ کچھ تو ہوگا اپنی بیٹی کو دینے کے لیے، تو اگر وہ باپ نہیں دے گا تو اس کو آخرت میں کیا حشر ہوگا، اور اس کو اس دنیا میں بھی کڑی سزا ملیں گے۔ ایسے کٹھور باپ بھی ہوتے ہیں دنیا میں جو نکمے ہوں گے، جو اپنے بیوی کو ستا کے عجیب طریقے سے، وہ بھی بہت ہی گندے طریقوں سے اپنے بیوی کو مطلب بہت سزا دی ہوتی ہے، اور وہ سائیکو ہوتے ہیں، سائیکک ہوتے ہیں۔ پھر ویسے لوگ پھر بیوی تنگ آ کے اس سے اللہ اس سے چھڑا سکتے ہیں، ہے نا، ایسے انسیڈنٹس بھی ہوتے ہیں۔ پھر ویسے باپ درندہ بن سکتے ہیں، کیونکہ اس کو ہوس کا شکار ہوتا ہے، وہ ہوس والا آدمی ہوتا ہے جیسے، پھر وہ بیٹیوں کے حق کھاتے ہیں، پھر بیوی کا بھی حق کھاتا ہے، اس کی چیزیں سارے کچھ ہڑپ کر کے، مطلب ایسے دنیا میں بہت گندے باپ، ان کے حشر اتنے برے ہوتے ہیں، اللہ اسی دنیا میں ان کو سزا دیں گے، آگے بھی کٹھن سزا سے جوجھنا پڑے گا آخرت کے، اگر دنیا سے۔ اور باقی کچھ لوگ پھر کسی کے حق امانت کو کھایا ہو، ایک چمچ ہی کیوں نہ ہو کسی کا، کیوں کھایا ہو نہ، مطلب نا اس کا بھی حساب دینا ہے، ایک چمچ کا بھی، تو بہت ساری چیزیں ایسے کھائے ہو، تو ان سب کو اللہ رب العزت کے سامنے حساب دینا ہوگا۔ اور کوئی باپ کیئر ہی نہیں کرتا ہو بیوی بچوں کا، مطلب اس دنیا میں مختلف قسم کے مختلف لوگ ہوتے ہیں۔ کوئی پھر اپنے باپ اور شوہر ہے نا، بیوی کو کیئر نہیں کرتا ہو، چاہت سب کچھ رکھتا ہے وہ اپنے لیے، لیکن بیوی بچوں کو کیئر ہی نہیں کرتے ہیں۔ اور بیوی کے چیزوں پہ نظر رکھنا، مطلب ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی، ایک تو ڈائریکٹ کوئی شوہر ہوتا ہے، ہاں جی کرو آپ یہ وہ دکھتا ہے، کوئی انڈائریکٹلی سب کچھ بیوی سے کروا رہے ہیں، تو وہ چیز اللہ کے سامنے نہیں چھپا سکتے، کیونکہ دنیا والوں کے سامنے تو آپ چھپا سکتے ہو، لیکن اللہ کے سامنے سب کچھ راز فاش فاش ہے، مطلب کچھ نہیں دینا، کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، سارا بیوی کے سر پہ ہو، کیونکہ جب ایک شوہر کچھ کریں گے نہیں تو اس بیوی کے پاس اگر ہو پیسے تو اسے تو خرچانا ہے، کیونکہ وہ اپنے بچوں کو تو ایسا رکھ نہیں سکتے بھوکے پیاسے ننگے، ہے نا، تو خود کو بھی ٹھنڈ ہو گرمی ہو رکھ نہیں سکتے۔ اور مطلب اس دنیا میں بہت سارے رشتے ناتے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ بھی سلام دعا رکھنا ہوتا ہے، آنا جانا ہوتا ہے، وہاں پر بھی آج
बस रुपयों का ही खेल होता है ना। तो बहुत सारे मर्द हजरात भी गलत काम, और कोई बाप तो इससे बेमरवत बेशरम होते हैं, बहुत गलत काम किए होते हैं, अब अपने बच्चों पे इंसाफ नहीं कर रहे होते हैं, अरे यार मरने के कगार में होते हैं। मैं बहुत देखती हूँ अपनी नज़रों से ऐसे बाप जो बहुत ही ज़्यादा बेरहम, और ऐसी माँ जो बहुत ही ज़्यादा नज़रअंदाज, सब कुछ जानते देखते सुनते हुए भी उसको इंसाफ का एक आवाज़ नहीं निकलते हैं। उनको लगता है ये दुनिया ही सब कुछ है, लेकिन नहीं, इस दुनिया को तो छोड़ के बस अब तो जल्द से जल्द कब्र में जाने के वक्त आ चुके हैं। जो लोग उम्र के उस कतार में हो, तो अब डॉक्टरों के भरोसे कितने और साल जिएंगे, लेकिन आखिर तो मौत से और कब्र से जूझना तो है, रूबरू तो होना है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बारगाह में तो हशर के मैदान में होना ही है, अल्लाह ही सवाल करेंगे। और मतलब इतना, कोई माँ बाप अपने बच्चों को, अपने बच्चों की बीवी, अब मानो या ना मानो उसकी बहू तो है, लेकिन थोड़ी वो ऐसी है कि कोई यहूदी नसारा हो। मतलब इतना एक वैल्यूबल थिंग को वैल्यू नहीं देना और अपने ज़िद पे अकड़ के रहना। तो अल्लाह ताला वैसे लोगों को अनकरीब बहुत कड़ी से कड़ी सज़ा मिलेगी। और कोई औरत अपने दुख दर्द को अपना दुख दर्द समझते हैं, दूसरों के दुख दर्द को दूसरों के दुख दर्द को नहीं समझते हैं। एक बेटी खुद को अपने माँ की बेटी समझती है, वो चाहती है कि हाँ मेरे साथ ये सब कुछ हो, लेकिन एट द सेम टाइम वो दूसरों की बेटी को बेटी नहीं समझती है। तो आज एक औरत ही एक औरत का बहुत बड़ा दुश्मन बने बैठे हैं। तो इसीलिए ये दुनिया कुछ भी नहीं है। यहाँ पर सर्दी भी होंगे तो यहाँ पर हम उस चीज़ का इंतज़ाम भी कर सकते हैं, लेकिन गरीब जाएंगे कहाँ। फिर उनके सोच के अपने आराम को थोड़ा कम करके उनके बारे में सोचना चाहिए। अब ढिंढोरा पीटने वाली बात नहीं है। चाहे आप उनको एक छोटा सा मिसाल के तौर पे कश्मीर के लिहाज से एक कांगरी खरीद के दे दो, वो गरीब उसमें थोड़ा सा जस्तजू करेंगे, कोयला डालेंगे, आग बनाएंगे, थोड़ा सेकेंगे, है ना। और ऐसा तो सोच किसी को है ही नहीं। यहाँ हराम के पैसों पे अमीरी बहुत है, दिखाने के लिए, लेकिन सुकून नहीं है इनको। ना इनके पास दिल है, ना इनके पास रहम है। ये बस जो अपने दिल से दिमाग से सोचते बोलते हैं ना, कुछ भी पलाओ, वो इनको लगता है सच है, लेकिन जिस पे क्या गुज़र रहा है वो इनको नहीं दिखता है। बदकिस्मती इनकी, क्योंकि अल्लाह ने वो शहादत नसीब नहीं रखे हैं। और वो जो भी लोग होंगे मुश्किल में, वो शायद अल्लाह के नेक बंदे होंगे, तो इसीलिए अल्लाह उनके हराम के पैसे उनके निवाले नहीं बनने दे रहे हैं। तो इस चीज़ पे गौर फिक्र करने की ज़रूरत है। लोग आज उम्रे के लिए बहुत जा रहे हैं कि मौसम सर्दी है तो गर्मी में हम नहीं जा सकते। ये लोग अपने से डिसाइड कर रहे हैं, अपना आसाइश ढूंढ रहे हैं। सच भी है, ये अपने मर्ज़ी से जा रहे हैं, अल्लाह के बुलावे से नहीं जा रहे हैं, क्योंकि पैसे ही साफ़ नहीं है। और कितनों का दिल तोड़ के जा रहे हैं, अपने बरादरी में, अपने आंगन में, अपने पड़ोसी में, अपने रिश्तेदारों में, अपने बच्चों में, कितने मुश्किल में होंगे। वही पैसा उनको देते, किसी गरीब बच्चे की बिहा कर देते, इस हाथ से दो तो राइट से दो, लेफ्ट को पता नहीं चलने देता। ऐसा कुछ मसला होता तो 70 हज करने का, 70 उम्रा करने का सवाब मिलेंगे, लेकिन इनको नहीं यकीन है। इनको आंखों से दिखना है और लोगों को दिखाना है, सब दिखावा है। आज उम्रा एक गया, दूसरे को भी चाहत होता है। किसकी चाहत? अल्लाह की चाहत नहीं, दुनिया वालों की चाहत, कि मैं भी बोल सकूं दुनिया वालों को कि मैंने इसको भेजा, उसको भेजा, मैंने ये किया, मैंने वो किया। माँ बाप अगर तंदुरुस्त हो, बेटी हो, शैतान दिमाग वाले हो, हाँ हम जा रहे हैं। क्या जा रहे हो बकवास लोग? जितने भी लोग जा रहे हैं ना, मुझे तो सब के सब फजूल ही लगते हैं। फजूल में जा रहे हैं ये लोग, और वहाँ शैतान का भी बुलावा होता है और अल्लाह का भी बुलावा होता है। अल्लाह के बुलावे वाले लोग तो
50-60 ڈگری میں بھی اگر جائیں گے نا، ان کو اللہ صحت بھی دیں گے، راحت بھی دیں گے، اور سب آسانی سے ہو جائیں گے، کیونکہ اللہ بلا رہا ہے بھائی، تو اللہ اس کو کیوں مصیبت میں ڈالیں گے؟ اور جو لوگ ایویں جا رہے ہیں، ان کو جس موسم میں بھی جاؤ، ان کو بہت مشکلات کا سامنا بھی ہوگا، اور وہاں سے آ کے یہاں لوگوں کو دعا کے لیے بھیک مانگیں گے ضرور، مجھے دعا۔ اب اس جگہ پہ جا کے اگر سچا پکا انسان ہوتا تو اس کو کسی اور کو دعا کی کہنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ وہاں اس کی دعاؤں کو بھی قبولیں گے، اور یہاں واپس آ کے لوگ بھی ان کو دعا میں یاد کریں گے، کیونکہ وہ ایسے ہی شخص لوگ ہیں جو اچھے ہو، تو کسی کو بھی دعا میں یاد کرو بولنے کی ضرورت نہیں ہے، خود بخود یاد آ جائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ تو ابھی مجھے یہ سب بات تھوڑی کرنے کی دل ہوئی، کیونکہ بات جو سچی پکی میں کرتی ہوں نا، تو میرا تھوڑا اندر سے خود کو خوشی ملتی ہے، اور سردی بھی چھو ہو جاتے ہیں، اور سب کچھ اچھا لگتا ہے۔ میں تو بہت مزے سے ہوں، کیونکہ میرا رب میرے ساتھ ہے، اور میرے شوہر سے فیملی میرے ساتھ ہے، اور میرا پیارا سا دوست میرے ساتھ ہے، تو میں سب کو اپنے دعا میں یاد رکھتی ہوں۔ بس جو لوگ گندے ہیں وہ یاد نہیں آتے ہیں، لیکن پھر بھی پوری مسلمان امت کے کیٹیگری میں دعا کر دیتی ہوں، کیونکہ دعا بہت ہی بڑی بات ہے۔ دعا ایسا نہیں ہے کہ اس کا دعا نہیں قبول ہوں گے، اس کا ہوں گے، نہیں، ہم نہیں کہہ سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں جتنے بھی گنہگار ہو، چاہے وہ بد سے بدترین کیوں نہ ہو، لیکن دعا کسی کا بھی میں رد نہیں کروں گا۔ لیکن یہاں پر ایک بات ہے نا، دعا مانگنے کی جوش اور خروش ہونا چاہیے۔ آج تو لوگ اپنے لیے دعا نہیں مانگتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے ہیں، تو وہ کہاں سے دعا مانگیں گے؟ میں تو ہر وقت دعا مانگتی رہتی ہوں، اللہ سے گفتگو کرتی رہتی ہوں، تو میں اپنے آپ کو سچ میں اس معاملات میں بہت خوش قسمت سمجھتی ہوں۔ اوکے دین، ابھی کے لیے میں رکھتی ہوں۔ آپ لوگوں کو میرا جو ویژنس ہے، یہ تو اندھیرا اندھیرا کچھ دکھ رہے ہوں گے، تو میں نے اندھیرا ہی رہنے دیا، کیونکہ اس وقت میں سو رہی ہوں۔ تو بس آپ لوگ میری باتیں سن لیجیے گا، اور بس پیار بانٹیے آپس میں، بس کسی سے نفرت کی گنجائش مت رکھیے، پیار کیجیے، کیا ہوتا ہے یار، اور حسد مت کیجیے، شرک بدعت مت کیجیے، غیبت مت کیجیے، پلیز مت کیجیے، اور نیت کو درست رکھیے۔ آخر یہ دنیا چھوڑ کے جانا ہے، قبر میں جانا ہے، سب کچھ مطلب نیت پہ دار مدار ہے، اسی لیے اپنی نیت کو صحیح رکھیے، اور لائف کو انجوائے کیجیے، اور گناہ بھی ہوتا ہو اللہ سے توبہ استغفار کیجیے، اور اللہ سے معافی مانگیے، توبہ کیجیے، اللہ معاف کرنے والے ہیں۔ اوکے دین، ہم سب کو اللہ رب العزت ہدایت کرے، اور ہم سب کو جنت الفردوس میں انٹری ہو جائے انشاءاللہ الرحمن۔ اوکے دین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہیو اے نائس ڈے ٹو ایوری ون، اینڈ یا be warm and drink hot water. Don't drink cold water, please. Okay, Allah Hafiz. Bye bye. See you then in my next vlog.